कराची के इलाके करीम आबाद में नामालूम अफराद की फायरिंग से DSP CGD अली रजा शहीद। फायरिंग से जख्मी इमारत का गार्ड भी दौरान इलाज जाँ बहक। DSP अली रजा की मौत सर में गोली लगने से हुई। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक मोटरसाइकिल सवार 2 मुलजिमान ने गोलियां चलाईं। एक ने अजरक और दूसरे ने हेलमेट पहन रखा था। वारदात में 9mm के पिस्तौल का इस्तेमाल। जाए वक़ुआ से 11 खोल बरामद। मुलजिमान ने पिस्तौल पर साइलेंसर लगा रखा था। अली रजा DSP CGD इन्वेस्टिगेशन तैनात थे। वो शहीद SSP चौधरी असलम के करीबी साथी थे। वज़ीर दाखिला सिंध ने वाक़े का नोटिस लिया, रिपोर्ट तलब कर ली। मुलव्विस अनासिर के खिलाफ फौरी कार्रवाई का हुक्म। शहीद अली रजा पर हमले में मुलव्विस मुल्जिमान को नहीं छोड़ेंगे। DIG CTD को मीडिया से गुफ्तगू। आगाह किया कि CTD के तमाम अफसरान को पहले से थ्रेट्स थी। जहां वाक़या हुआ शहीद अली रजा का ऑफिस भी वही था। करीब ही रिहाइश गाह है जहां से वो दोस्तों से मिलने आए थे। अली रजा की गाड़ी बुलेट और बम प्रूफ थी। शहीद को मुकम्मल सिक्योरिटी मुयस्सर थी, लेकिन वारदात के वक्त वो अकेले थे। कातिलों की तलाश शुरू कर दी गई है। शोबा तवानाई में $5 अरब की सरमायाकारी के लिए तैयारी। वज़ीर आज़म की मंजूरी से 18 रुकनी कमेटी बना दी गई। कमेटी को 12 अहम तरीन टास्क भी सौंप दिए गए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की सरबराही में कमेटी 3 हफ्तों में रिपोर्ट पेश करेगी। कमेटी गैस सेक्टर में गर्दिशी कर्जे को हल करने के लिए तजावीज़ भी तैयार करेगी। सरमायाकारों को राग़ब करने के लिए मालियाती निज़ाम का जायज़ा लिया जाएगा। पेट्रोलियम डिवीजन कमेटी को मुआवनत फराहम करेगा। कमेटी के नोटिफिकेशन पर काम तेज़। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज कोयटा का दौरा करेंगे। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ज़मींदारों में सोलर पैनल तकसीम करेंगे। ज़राई ट्यूब वेल्स की शमसी तवानाई पर मुंतकली के मुआहदे पर दस्तखत होंगे। ट्यूब वेल्स की शमसी तवानाई पर मुंतकली के लिए वफाकी हुकूमत ताउन करेगी। वज़ीर आज़म को अमनो अमान और तरक्याती मनसूबों पर ब्रीफिंग दी जाएगी। इससे कबल दौरा कराची के दौरान गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान समुद्री तिजारत का सबसे मौजू रास्ता है। काज़ाकिस्तान के दौरे के दौरान पाकिस्तान के रास्ते बहरी तिजारत मौजूए बहस रही। शहबाज शरीफ ने पोर्ट कासिम और कराची पोर्ट ट्रस्ट पर जदीद आलात व मशीनरी की तनसीब से कस्टम क्लियरेंस का वक्त कम करने की हिदायत की। IMF से छुटकारे के लिए रेवेन्यू दरकार। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने नाकामी की सूरत में मुस्तकबिल का खाका दिखा दिया। फाइनेंशियल टाइम्स से गुफ्तगू में वाज़े कर दिया, अगर हुकूमत टैक्स महसूलात को नुमाया तौर पर बढ़ाने में नाकाम रही तो IMF का बेल आउट प्लान मुल्क का आखिरी प्लान नहीं हो सकेगा। वज़ीर ख़जाना ने IMF से स्टाफ लेवल मुआहिदे तक पहुँचने की उम्मीदें भी रोशन करार दे दी। इस्लामाबाद में अपोजिशन लीडर उमर अयूब के घर पर इस्लामाबाद और मियांवाली पुलिस का छापा। उमर अयूब को घर पर न होने के बायस गिरफ्तार नहीं किया जा सका। अपोजिशन लीडर ने सोशल मीडिया पैगाम में छापे की तस्दीक कर दी। बोले, फॉर्म 47 की पैदावार विफाकी और सूबाई हुकूमत अपोजिशन लीडर को गिरफ्तार करना चाहती है, लेकिन जिद्दोजहद जारी रखी जाएगी। सुप्रीम कोर्ट में फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के केस की समाअत आज होगी। अपीलों पर जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 7 रुकनी लार्जर बेंच समाअत करेगा। जस्टिस जमाल मंदूखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस इरफान सादत और जस्टिस शाहिद बिलाल भी बेंच का हिस्सा। सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल को गैर कानूनी करार दिया था। शहरे इक्तिदार के 3 हलकों में मुबैना धांधली का केस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत आज होगी। समाअत के दौरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात की हिदायत। खुसूसी पासिस वाले ही कमरा अदालत जा सकेंगे। रजिस्ट्रार का सर्कुलर जारी।
توہین الیکشن کمیشن اور توہین چیف الیکشن کمشنر کیسز۔ الیکشن کمیشن نے بانی پی ٹی آئی اور فواد چوہدری کو نوٹس جاری کر دیے۔ کیسز کی سماعت 11 جولائی کو ہوگی۔ دونوں کیسز میں بانی پی ٹی آئی اور فواد چوہدری پر فرد جرم عائد کی جا چکی۔ فواد چوہدری کی جانب سے توہین الیکشن کمیشن کیس میں اوپن ٹرائل کی استدعا کی گئی تھی۔ ممبر الیکشن کمیشن نثار دورانی کیسز کی سماعت کریں گے۔ اوور بلنگ پر محسن نقوی متحرک۔ وفاقی وزیر داخلہ نے ایف آئی اے کے تمام ڈائریکٹرز کو ذمہ داران کے خلاف سخت کارروائی کا حکم دے دیا۔ اوور بلنگ مجرمانہ فعل قرار، صارفین سے ناانصافی ناقابل قبول ہے۔ وزیر داخلہ کا دو ٹوک پیغام۔ ایف آئی اے نے تحقیقات بھی شروع کر دی۔ تفصیلی رپورٹ آج وزیر اعظم کو پیش کی جائے گی۔ وزیر داخلہ کی زیر صدارت اے این ایف اجلاس میں منشیات فروشی کے خلاف بھی بڑے کریک ڈاؤن کا فیصلہ۔ منشیات کی آن لائن خرید و فروخت کی روک تھام کے لیے بھی پلان طلب۔ محسن نقوی کی یادگار شہداء پر بھی حاضری، پھول بھی چڑھائے۔ مہنگائی کی چیرہ دستیاں، نشانہ غریبوں کی بستیاں، چیخو پکار آہو بکار آئے گا۔ حکومت ریلیف دینے میں یکسر ناکام۔ بڑھتے ٹیکسز نے عوام کی کمر دھری کر دی۔ امپورٹڈ اشیاء 20% مہنگی، زرعی آلات بھی مہنگائی کی لپیٹ میں آ گئے۔ ٹیکسز کی بھرمار پر صنعت کار بھی تل ملا اٹھے۔ ایس ایم ای سیکٹر کے لیے ایکسپورٹ فیسیلیٹیشن اسکیم ختم ہونے سے انڈسٹری پر بھاری بوجھ آ پڑا۔ صنعت کاروں نے ہاتھ کھڑے کر لیے۔ پولٹری فیڈ پر بھی 10% سیلز ٹیکس عائد۔ مالکان نے فیصلہ مسترد کر دیا۔ مہنگائی، سستے بازاروں کی رونق بھی کھا گئی۔ سبزیوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں۔ قہر ڈھاتی مہنگائی کی لہر اور اذیت جھیلتے شہریوں کی صدائیں 92 نیوز کی خصوصی کوریج میں بھی گونجتی رہیں۔ پاکستان میں گندم امپورٹ کے بعد پوری دیہی معیشت اپاہج ہو کر رہ گئی۔ گندم، گنا، چاول یا پھر کپاس، بمپر فصلوں کے باوجود کاشتکار پریشان۔ حکومت ریٹ مقرر کرتی ہے مگر کسان کو نہیں ملتا۔ 92 نیوز کا پروگرام خبر کیا ہے حقائق عوام کے سامنے لے آیا۔ کے پی حکومت کی لاپرواہی کے سبب چھوٹے ہائیڈرو پاور پلانٹس بنانے کی حوصلہ شکنی۔ ملتان میں سیف سٹی پروجیکٹ فنڈز کی قلت بھی پروگرام میں موضوع بحث رہی۔ ملک ساون کی کالی گھٹاؤں اور تیز ہواؤں کی لپیٹ میں۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش کا سلسلہ جاری۔ بہاولپور میں پہلی ہی بارش نے پول کھول دیے۔ وکٹوریہ اسپتال کارڈیک سینٹر ٹپکنے لگا۔ مریضوں کا وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ بلوچستان میں بھی بادلوں کے گرجنے برسنے کا سلسلہ جاری۔ ہرنائی کے پہاڑی ندی نالوں میں طغیانی۔ ہرنائی تا سبی ریلوے ٹریفک بند۔ سیلابی ریلوں نے ہرنائی پنجاب شاہراہ بھی منقطع کر دی۔ دریائے ناڑی بولان میں بھی پانی کا بہاؤ بلند۔ این ڈی ایم اے نے بلوچستان کے لیے نیا الرٹ جاری کر دیا۔ اسلام آباد اور خیبر پختونخوا میں بھی بارشیں۔ سوابی مردان نوشہرہ میں بھی ابر کرم کھل کر برسا۔ پاکستان آرمی کا K2 بیس کیمپ پر کامیاب ریسکیو آپریشن۔ نامور پاکستانی کوہ پیما سمینا بیگ کو بگڑتی صحت کے پیش نظر ریسکیو کیا گیا۔ سمینا بیگ بین الاقوامی سطح کی K2 ایکسپیڈیشن کا حصہ تھیں۔ سمینا بیگ کو 5 جولائی 2024 کو صحت کی سنگین صورتحال کے پیش نظر کوہ پیما مشن چھوڑنا پڑا۔ نامور سماجی کارکن عبدالستار ایدھی کی آج 8ویں برسی۔ ایدھی ایمبولینس کو دنیا بھر میں نجی شعبے کی سب سے بڑی سروسز کا اعزاز حاصل۔ تقسیم ہند کے بعد ان کا خاندان بھارت سے ہجرت کر کے پاکستان آیا اور کراچی میں آباد ہو گیا۔ عبدالستار ایدھی نے کم عمری میں ہی فلاحی کاموں کا آغاز کیا۔ کئی قومی اور بین الاقوامی اعزازات سے نوازا۔ 8 جولائی 2016 کو جہان فانی سے کوچ کر گئے۔